जी, पूरा तरीका देखने के लिए वीडियो मुकम्मल देखिएगा। पिछले दिनों मैंने अपने फ़ेसबुक पेज पर ये तस्वीर रखी और लोगों को बताया कि मेरी फ़ीवर पे अर्निंग कितनी हुई है साल 2026 में, लेकिन लोगों को इस पर यकीन नहीं आया कि ये कैसे हो सकता है। तो आइए मैं आपको आज लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो मैं अपना यहाँ पर ईमेल एड्रेस लिखूँगा और पासवर्ड लिखूँगा। ठीक है, और आप देखें आपके सामने कर रहा हूँ, कोई होशियारी कोई जो है वो नहीं कर रहा। मेरा नेट थोड़ा स्लो है जी। ये देखें आपके सामने, ये मेरा डैशबोर्ड है, ये मेरे इस वक्त जो है वो फंड्स जो अवेलेबल हैं फीवर पे वो हैं। ठीक है, आपको अगर यकीन नहीं आ रहा तो मैं आपको अपनी परफॉर्मेंस दिखाता हूँ। ये देखें, ये मैंने पिछले जो है आप समझें कि क्वार्टर्स में कमाई है, ये वो मैं लोगों को वैसे दिखाता नहीं हूँ। ठीक है, ये सब जो आप देख रहे हैं ये फेक है। मैंने 1-2 प्रॉम्प्ट देकर बनाया है। लोग आपको ऐसी चीज़ें दिखाकर आपको बेवकूफ़ बनाते हैं। उनको पता है कि आप पूरी डिटेल्स नहीं देखेंगे, ठीक है? अब ये वीडियो आपने 1 मिनट भी नहीं देखी और आपने नीचे कमेंट करना शुरू कर दिया, कैसे किया, फ्रॉड है, फेक है। भाई मैं खुद ही बोल रहा हूँ फेक है, आपने पूरा देखा नहीं है, ठीक है? अब ये मैंने पूरा बना दिया, इसको बनाने में मुझे सिर्फ़ 1 प्रॉम्प्ट देना पड़ा और ये रेडी हो गया। ये पहली दफ़ा नहीं है कि लोगों को सब्र नहीं है, लोग आखिर तक देखते नहीं है। ये हमारे पास अटेंशन टू डिटेल लोगों के पास नहीं है। मैं इसलिए बात कर रहा हूँ, मैं ये आपको दिखाता हूँ जो मैंने कल पोस्ट किया है कि आप कह रहे होगे कि लोग इतने बेवकूफ़ नहीं बनते। मैं आपको बताता हूँ, दिखाता हूँ। लोगों ने मेरे मुत्तलिक जाके एफआईए को, एक साहब हैं वो कहते हैं मैंने एफआईए को शिकायत कर दी है। ये मैंने रखा, ऊपर लिखा भी था। इसमें तीसरी लाइन में लिखा हुआ है कि भाई ये जो है वो असली नहीं है, और पहली लाइन में लिखा हुआ है कि जनवरी 2026 से लेकर अगस्त 2026 तक। ठीक है, ये मैंने बता दिया, पहली लाइन में लिखा हुआ है। अब किसी साहब को, साहिबा को ये पढ़ने की हिम्मत ही नहीं हुई कि पहली लाइन ही पढ़ दे। डैशबोर्ड में देखा कि फीवर में, जो फीवर नहीं फाइवर होता है, उसमें इतनी अर्निंग है। और एक ये साहब है, बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए, अगर आप देखें कुछ कमेंट्स ऐसे थे जो मुझे डिलीट करने पड़े, चूंकि लोग जो है वो बददुआएं दे रहे थे, गालियां दे रहे थे कि ऐसे कैसे हो सकता है, अल्लाह हमें नहीं दे रहा आपको दे रहा है, ब्ला ब्ला। और बहुत सारे लोगों ने और बहुत सारी चीजें की। मैं आपको जनरल मेंटेलिटी बता रहा हूँ, ठीक है? अब लोग कोई पढ़ नहीं रहे, मुझे कह रहे हैं ये जो है इंस्पेक्ट एलिमेंट से बन सकता है। फिर एक साहब है, पता आई डोंट नो कमेंट कहाँ गया, कहता है मैंने एफआईए को बता दिया है, मैंने जो है आप इतना कैसे कमा सकते हैं, आप पे टैक्स लगना चाहिए, आप पे ये होना चाहिए। तो इट इज़ अनबिलीवेबल कि कैसे लोग बगैर कोई डिटेल जाने, ये साहब हैं, कहते हैं कुछ एफबीआर और सीसीटीवी के दोस्तों को आपका लिंक शेयर कर दिया, उम्मीद है जल्दी राब्ता करेंगे। भाई अगर वो भी इतने ही फारिग होंगे जितने आप फारिग हैं तो फिर अलग बात है, वरना कोई भी कॉमन सेंस बंदा रखेगा, वो पढ़ेगा कि क्या लिखा है। तो मैंने तो आपको सिखाने के लिए, बताने के लिए बताया। आप सोचो कि जो लोग होशियार हैं वो फिर इन्हीं लालची लोगों का फायदा लेते हैं कि बस किसी को डैशबोर्ड नजर आए। ये पहली दफा नहीं हुआ है, ये मैंने आज से 2 साल पहले भी ट्राई किया कि यहाँ पर लोगों को तफसील से, अटेंशन से पढ़ने की कोई आदत नहीं है। ठीक है, गया ये वीडियो थी, ये मैं वीडियो आपको आसान अल्फाज में दिखा रहा हूँ। इस पे कोई 6,17,000 लोगों ने यहाँ पर वीडियो देखी है। ये मेटा एआई वाली वीडियो के बाद हमें जितने मैसेजेस आए वो मेरे लिए बहुत शॉकिंग थे। पार्टनर अपने पार्टनर के मुत्तलिक पूछ रहा था कि बताओ इसके पास कितने पैसे हैं, ये किससे बात करता है, ये किससे बात करती है, बताओ मेरे भाई के पास कितने पैसे हैं, बताओ ये किससे बात करता है, इसके इजी पैसा अकाउंट में कितने पैसे हैं। मतलब किसी ने वीडियो देखने की, पूरी देखने की कोशिश ही नहीं की। बस उनको पता चला कि कोई ऐसा प्रॉम्प्ट है जो अगर आप लगाओ तो मेटा एआई आपको बता देगा कि जिस नंबर का आपने यहाँ पर मेंशन किया है वो, उसकी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो मुझे बहुत अफसोस हुआ और शॉकिंग भी हुआ। उस दिन मुझे लगा कि लोगों को बहुत आसानी से और बहुत सादा तरीके से सिखाना चाहिए। अब आज मैंने 1-1.5 साल बाद फिर ये ट्राई की तो लोग फिर उसी चक्कर में पहुंच गए हैं। अब आप ये वीडियो देख रहे हैं, नीचे जाके आप कमेंट्स पढ़िएगा, ठीक है? अब मैं आपको 100% गारंटी देता हूं मेजॉरिटी ऑफ पीपल इस पार्ट ऑफ द वीडियो तक पहुंचे ही नहीं होंगे। उन्होंने सिर्फ शुरू वाला 1 मिनट देखा है और नीचे उन्होंने कमेंट्स करना शुरू कर दिए हैं। ये बहुत बड़ा मसला है। अगर हम
بحیثیت انڈیویژولز اگر اٹینشن ٹو ڈیٹیل نہیں دیں گے, چیزوں کے سیاق و سباق کو نہیں سمجھیں گے, ہمارے لیے سروائیول بہت مشکل ہو جائے گا. لوٹنے والوں کے لیے یہ عیاشی ہے کہ کوئی ڈیٹیل سے نہیں دیکھتا, کوئی غور و فکر نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ بھی یہی کہتے ہیں, سب فلاسفر بڑے لوگ یہ کہہ کے گئے ہیں کہ غور و فکر کرو, سوچو سوچو سوچو. اگر سوچ ہی نہیں سکتے تو پھر بچا کیا ہے؟ تو اگر یہ بنیادی جو کامن سینس کی چیزیں ہیں وہ لوگوں میں نہیں ہیں, تو آپ سوچیں کہ جو لوگ فراڈ کرتے ہیں, جو لوگ دو نمبریاں کرتے ہیں, ان کے لیے تو یہ لوگ حلوہ ہیں کہ یہ کچھ بھی کہو, کچھ بھی بتاؤ اور یہ اپنا پیسہ لٹا دیں گے. ان کو اس طرح کے 2-3 ڈیش بورڈز دکھاؤ, 2-3 کرائے کی گاڑیاں دکھاؤ. تو میں 1 سال بعد پھر میں نے جا کے دیکھا کہ اب کچھ حالت بدلی ہے, چونکہ میں کنٹینیوسلی بتاتا رہا اردو اے آئی کے ذریعے کہ بھائی یہ اس طرح فراڈ ہوتا ہے, ایسے اسکیمز ہوتے ہیں, آپ نے ہوشیار رہنا ہے. کوئی پیسے درخت پر نہیں اگتے کہ ایک دم سے کوئی ایک کلک کرے گا اور آپ کما لو گے. دیر از نو شارٹ کٹ ٹو منی, دیر از نو شارٹ کٹ ٹو گیٹ رچ. یہ آج نہیں, میں جب بہت چھوٹا تھا, اسکول میں پڑھتا تھا, تو ہمارے جہاں سے اسکول جاتے تھے تو وہاں پر جو پولیٹیکل پارٹیز تھے ان کے آفیسز تھے, میں نام نہیں بتاتا, مشرف اس دوران اقتدار میں تھا. تو کسی نے بائک پر چلتے ہوئے جو پولیٹیکل پارٹی والے لوگ بیٹھے تھے ان کو بولا کہ مشرف نے وردی اتار دی ہے. بائک والا یہ بول کے چلا گیا. میں پیدل جا رہا تھا, دوسری دن ڈھولک بجنا شروع ہوئی تھوڑی دیر میں کہ بھائی مشرف نے وردی اتار دی ہے. سامنے مٹھائی والا تھا, وہاں سے مٹھائی لوگوں نے خرید لی اور مٹھائی دے کر کھلانے لگے. میں اسٹوڈنٹ تھا, میں نے بھی مٹھائی کھائی. واپس میں آیا تو بڑا سنسان لگا ہوا تھا, اسکول سے نکل کے آیا تو میں نے پوچھا مٹھائی والے سے کہ میں نے بولا یہاں پہ کیا ہوا ہے؟ تو اس نے بولا یہ صبح کسی کوئی ان کو بتا کے گیا کہ مشرف نے وردی اتار دی ہے, تو انہوں نے بغیر خبر جانے, بغیر تفصیل پڑھے کہ بھائی اس نے اتار دی ہے تو میلی ہو گئی ہوگی, کل دوبارہ پہن لے گا. ان لوگوں نے مٹھائیاں تقسیم کی. بعد میں ان کی جو پارٹی کا لیڈر ہے ان کی کال آئی ان کو کہ یہ تم نے کیا مذاق لگایا ہوا ہے. پھر پتا چلا کہ وہ جانے والا جو ہے وہ بس ایسے افواہ پھیلا کے گیا اور لوگوں نے بغیر تحقیق کے مٹھائیاں بانٹنا شروع کر دیں, جو ہے وہ ڈھولک بجانا شروع کر دی. تو دوستو سوشل میڈیا پر اسکیمز اتنے زیادہ تیز ہیں, اتنے سمارٹ ہیں, لیکن آپ کے پاس تو اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے نا. اب پہلے یہ ممکن نہیں تھا, اب آپ کے لیے ممکن ہے کہ آپ ان چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں, جان سکتے ہیں. آپ کو کوئی بھی چیز اس طرح کی پوسٹ نظر آتی ہے, اس کو آپ اٹھائیں, اس کو پہلے پڑھیں کہ کیا لکھا ہوا ہے, پھر اس کو آپ چیٹ جی پی ٹی کو, جیمنائی کو, گروک کو, کسی بھی اے آئی کو جا کر دیں, بولو اس کو پڑھو اور آپ کو کیا لگتا ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے دماغ دیا ہے, میں بھی آپ کے پاس اتنی سمجھ نہیں ہو, اتنی انڈرسٹینڈنگ چیزوں کی نہیں ہو, لیکن کوئی بھی پیسہ انویسٹ کرنے سے پہلے, کچھ بھی سمجھداری کرنے سے پہلے اے آئی سے ہی پوچھ لیں. بھلے آپ کا کسی پہ بھروسہ نہیں ہو. ہمارے بہت سارے جاننے والوں کو یہ کہہ کر روکا جاتا ہے کہ کسی سے پوچھو مت, کہ یہ آفر صرف آپ کے لیے, آپ اگر کسی کو بتاؤ گے تو پھر ہم آپ کو اس سے ہٹا دیں گے. پھر وہ اپنے پیسے ڈبوتا ہے, پھر کچھ سالوں بعد, کچھ مہینوں بعد پتا چلتا ہے کہ ان صاحب نے پیسے ڈبو دیے, کسی کو بتایا نہیں, چونکہ لالچ دی گئی تھی کہ آپ بتا دو گے تو آپ چلے جاؤ گے. میرے والد صاحب کہتے ہیں, ان سے بہت دفعہ یہ سنا ہے کہ جب تک جو لالچی لوگ زندہ ہیں, ٹھگ بھوکے نہیں مریں گے. تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیر از نو شارٹ کٹ, دیر از نو کوئک وے ٹو ارن منی. آپ نے محنت کرنی ہوگی, محنت کے بغیر کچھ ممکن نہیں ہے. تو اپنی انرجی, اپنا ٹائم شارٹ کٹس کے بجائے پروسیسز پہ لگائیں, پروسیجرز کو سمجھیں, سٹیپس کو سمجھیں, پھر ہی آپ کچھ ارن کر سکتے ہیں. ادروائز ایسا نہیں ہے کہ درخت سے پیسے گریں, یا آپ کے پاس موبائل ہو اور کوئی جادوئی درخت کو جس کے نیچے دبا کے آپ بٹن دبائیں پیسے گریں, ایسا نہیں ہوگا. آئی ہوپ کہ میری یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.